पहले ये बताएं कि लड़कियां सेव हैं? उनके आजकल घरों में ये हो रहा है कि उनके भाई तक उनको नहीं छोड़ते, तो वो क्या गलत नहीं है? वहाँ पे बेहयाई नहीं है कि बेहयाई सिर्फ पार्कों बाहर है। लड़कियां अगर पैंट शर्ट पहन लेती हैं, लड़कियां अगर पूरे कपड़े भी पहन लेना, तब भी मर्द अपनी नजर नहीं टिका। अब मेरा जिस्म मेरी मर्जी से मुराद ये है कि कोई भी हमारी इजाजत के बगैर हमें हाथ ना लगाए। बीवी की इजाजत के बगैर मर्द भी उसको टच करे तो वो भी गलत है। ऐसी कोई बीवी नहीं है जो अपने मर्द को अपने तक आने से रोके। कोई भी बीवी अपने शोहर को कुत्ता नहीं समझती। वो छोड़ते हैं क्या सबसे बेहयाई घरों में हो रही है, घरों की वजह से तो बाहर हो रही है। जो घर में बैठी औरतें होती हैं उनके साथ हरास कर सकते हैं, उनके साथ जो मर्जी कर सकते हैं, उनकी इज्जतों को बढ़ सकते हैं, भाई पड़ जाते हैं, चाचे मामे ताए, तब इनको समझ नहीं आती कि घर में जो बैठी वो इज्जतें हैं। सबसे ज्यादा गंदगी अपनी ही फैमिली के साथ की जा रही है। वो हरासमेंट नहीं है, लड़की कुछ भी पहन ले, हिजाब कर ले, निकाब कर ले, मर्दों ने उनको देखना दे। मर्दों के पास यही फर्ज है कि सिर्फ वो बाहर का काम करें, उनका कोई घर का कोई काम नहीं है। आप औरत मार्च को सपोर्ट करेंगे? जी मैं तो बिल्कुल, मैं आप 8 मार्च को आइएगा, मैं आपको मिलूंगी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लीडर टीवी और मैं हूं एनी फैसल। औरत मार्च में औरतों को सपोर्ट करने वाली एक लड़की मेरे साथ मौजूद है, जिसका कहना है कि औरत मार्च को भरपूर तरीके से मनाने वाले हैं, औरत मार्च के लिए सड़कों पर निकलने वाले हैं। इस लड़की से बात करते हैं और इससे पूछते हैं कि औरत मार्च को क्यों सपोर्ट कर रही है और ऐसे कौन से हकूक है, कौन सी आजादी है जो इनको नहीं मिलती, जिसके लिए इनको सड़कों पर निकलना पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? माही नाम है मेरा। मुझे ये बताओ, औरत मार्च 8 मार्च को होने वाला है, क्यों ये किया जाता है और ऐसे कौन से हकूक हैं जो औरतों को नहीं मिल रहे? पहले तो मैं आपको कहना चाहूंगी कि ये जो मतलब है ये सब सारी औरतों के लिए है, सिर्फ मेरे लिए नहीं है। ये वैसे कुछ औरतें हैं जो इस चीज़ को नहीं समझती, लेकिन इसको समझना चाहिए। दब के रह जाना किसी से, मतलब क्या कोई अगर हरास कर रहा है तो कुछ लड़कियां होती हैं जो अब बात नहीं कर सकती, घबराती हैं लोगों के डर से, उनकी फैमिली के डर से कि हमारी इज्जत कहाँ जाएगी। मुझे लगता है ऐसा नहीं होना चाहिए। ये बताओ कि आप लोग औरत मार्च की तैयारियां तो आप भी यकीनन कर रही होगी, स्लोगन्स आपके हाथ में होते हैं, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, खाना खुद गर्म करो, मौजे खुद तलाश करो। क्या मतलब है, आप लोग क्या मैसेज लेकर आ रहे हो और ऐसी कौन सी आजादी है जो आपको नहीं मिल रही है? पहले आप इस टाइम पार्क में हो, पब्लिक प्लेस में हो, आजाद नहीं हो क्या? बिल्कुल आजाद है हम, लेकिन मेरा जिस्म मेरी मर्जी से मुराद ये है कि कोई भी हमारी इजाजत के बगैर हमें हाथ ना लगाए। अगर हम पब्लिक में गुजर रहे हैं, किसी की हाउ डेयर यू कि कोई हमें टच करे या कोई हमारे पास से गुजरे, बिल्कुल नहीं। आपको नहीं लगता कि ये लड़की के ऊपर होता है कि कोई उसको टच करे? बिल्कुल, लेकिन अगर लड़की पे भी होता है, आपने देखा नहीं कि वो जो वाकया हुआ था वहाँ पे मीनार पाकिस्तान का, उसमें कौन गलत निकला आपको नहीं पता? एक मिनट, तो क्या वहाँ पे लड़की गलत थी? ऑब्वियसली लड़की ही गलत निकली है ना, जब उस मामले की पूरी इन्वेस्टिगेशन। चाहिए था, लड़की को चाहिए था आवाज उठाए। वो क्या आवाज उठाई, उसने पूरे पाकिस्तान को गंदा कर दिया। वो देखिए पूरे पाकिस्तान को उसने गंदा कर दिया ना। तो अगर ये भी लड़कियों को भी समझना चाहिए इस चीज में कि अगर इतने ज्यादा हजूम में वो जा रही हैं तो बेसिकली वो मत जाएं। इतने हजूम में अगर वो जाएंगे तो पहली बात तो लड़के छेड़ेंगे, ठीक है। लेकिन मेरा जिससे मेरी मर्जी से मुराद ये है कि आपको आपकी इजाजत के बगैर कोई छू नहीं सकता। मैं यहाँ से गुजरी, कोई मुझे कोई बुला लेगा? क्या उसका हक बनता है मेरे? मुझे ये बताएं कि सारा साल हमारे पाकिस्तान में, लाहौर से आप? जी बिल्कुल। हमारे लाहौर में, पाकिस्तान में मुख्तलिफ जो छोटे शहर हैं उनमें इस तरह के हजारों वाक़ियात निकलते हैं, बच्चियों के साथ, लड़कों के साथ, बहुत से मामलात निकलते हैं। तब आप लोग औरतें कहाँ पर होते हो जब आप लोग 8 मार्च को ही क्यों निकलते हो? 8 मार्च जो है वो औरतों के लिए ही दिन बना हुआ है। इसके अलावा अब देखें, जिस तरह है कि लड़कियां शादी करवा लेती हैं, ठीक है, अब कुछ मर्द होते हैं वो उनको जरा दबके रखते हैं। क्यों दबके रखते हैं भाई? क्या उनका हक है दबके रखने का? क्या औरतों के हकूक नहीं है, खाली मर्दों के हकूक है? आप मुझे खुद बताएं, आप मीडिया की हैं, आपको खुद पता होना चाहिए। आप लोग ज्यादा साथ देते हैं उन लोगों का, आपको खुद पता होना चाहिए कि वो क्यों ऐसा कर रही हैं। आप लोग कहते हो कि खाना खुद गर्म करो, क्या क्यों खाना खुद गर्म करें? क्या उसके हाथ टूट गए? खुद नहीं वो कर सकता? अगर औरत सब कुछ करे, औरत अपनी जुबान भी संभाले, सब कुछ करे, मर्द आके खाना दो, ये दो, वो दो, क्यों भाई, क्यों दो? अगर औरत किसी औरत के ऊपर फर्ज है ये, क्यों मर्दों के कोई फर्ज नहीं है? मर्द अपना फर्ज पूरा करके आते हैं बाहर से। क्यों मर्दों के पास ये फर्ज है कि सिर्फ वो बाहर का काम करें, उनका कोई घर का कोई काम नहीं है? वो अपनी बीवी को खुश रखें अगर, और वैसे भी बीवी की इजाजत के बगैर मर्द भी उसको मतलब क्या टच करे तो वो भी गलत है, ठीक है। ये कैसे गलत है? अल्लाह ताला की तरफ, इस्लाम में मर्द को पूरा हक है ना कि देखें, इस्लाम भी कहता है कि औरत की अपनी बीवी की इजाजत होनी चाहिए, ठीक है ना। तो जब इजाजत ही नहीं है, जब औरत इसी मेरी बात सुने, फिर जब आप लोग अपने शोहर को इजाजत नहीं देते हैं, फिर आप लोग ये नारा बुलंद करते हैं कि हमारे शोहर बाहर मुंह मारते हैं, फिर तो वो मारेंगे ना मुंह, जब अपनी बीवी उसको मुंह नहीं लगा रही है। देखें, ऐसी कोई बीवी नहीं है जो अपने मर्द को अपने तक आने से रोके, ठीक है, ठीक है। अब मेन मसला सिर्फ आपको बताना ये है कि आप कह रहे हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, ठीक है। तो ये सिर्फ इसलिए है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, सिर्फ ये लोगो इसलिए है कि मेरी इजाजत के बगैर मुझे कोई टच नहीं करता। भारत मार्च में आने वाली औरतों के ऊपर एक और इल्जाम है, कहती हैं हम लोगों को बस एक बंदा मिल जाए, वो बंदे की जगह पर ना वो चाहती हैं हमें को कुत्ता मिल जाए, हम कुत्ते को पाले, बंदे को ना पाले। उनको इस तरह का शोहर चाहिए जो उनको फैमिली से अलग लेकर बैठे, ससुराल वालों में से कोई ना मिले, बस अकेली हो, बंदा हो। इसमें किस हद तक सच्चाई है?
دیکھیں پہلی بات تو یہ بالکل غلط ہے. کوئی بھی بیوی اپنے شوہر کو کتا نہیں سمجھتی, ٹھیک ہے, ایسا ہے, یہ حقیقت ہے. کچھ عورتیں ہیں جن کو, وہ آپ کی عورت مارچ میں ہی ہوتی ہیں. میری بات سنیں نا, اب میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کچھ عورتیں ایسی ہیں بھی, ٹھیک ہے, لیکن ہر کسی کو ہم ان کے ایکول نہیں رکھ سکتے. اس کے علاوہ رہی بات, آپ دوسری بات کیا کر رہی تھی؟ الگ ہی ہم لوگ ہو جائیں, اکیلے ہوں, سسرال وغیرہ کوئی ٹینشن ہی نہ ہو. ایک منٹ رکیں, اب کہیں پیسہ تو لکھا ہے نہیں کہ خالی سسرال وغیرہ کے ساتھ ہی بندہ علیحدہ بھی رہ سکتا ہے, یہ بھی تو ہے نا. تو مطلب یہ کوئی کمپلسری تو آج کی خدمت نہ کرنی نہیں, وہ کریں جو جن کا دل کرتا ہے وہ کریں, جن کا نہیں دل کرتا, اگر ان کے شوہر ایگری ان پہ مطلب علیحدہ رہنے پہ تو رہ لیں, وہ کیا مسئلہ ہے؟ ٹینشن نہیں, کوئی ٹینشن نہیں ہے اس میں. ٹینشن کس بات کی؟ ساس, میں کہتے ساس کو کس چیز کی پرابلم ہے یار, رہنا لڑکی نے, تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ مطلب یہ سب چیزیں نہیں لوگ سمجھتے نا آج. آپ عورت مارچ کو سپورٹ کریں گی؟ جی میں تو بالکل, میں آپ 8 مارچ کو آئیے گا, میں آپ کو ملوں گی, باقی میں آپ کو ہر چیز وہاں پہ بھی بتا دوں گی. کیا اس بار کیا آپ کے ارادے ہیں کہ کس طرح سے نکلنا ہے, کیا نعرہ بلند کرنا ہے, کیا آواز اٹھانی ہے, کس کے لیے آواز اٹھانی, اس بار کا مقصد کیا ہے؟ پہلی بات پہلے ایک اور سوال کا جواب دے دیں. جب آپ عورت مارچ کے لیے نکل ہی آتے ہیں, جب وہاں پر میڈیا موجود ہوتا ہے, تب آپ لوگوں کے پاس ہم لوگ آتے ہیں آپ لوگوں سے بات کرنے, آپ لوگوں نے سلوگنز تو اٹھائے ہوتے ہیں, لیکن آپ لوگوں میں ہمت نہیں ہوتی ہے کہ اس کو ڈیفائن کر سکے. تب کیا ہوتا ہے؟ آج تو آپ بول رہی ہیں عورت مارچ والے دن میں آپ سے ملوں گی, آپ نہیں بولو گے. کیوں نہیں بولوں گی میں؟ آپ آئیے, آپ مجھ سے ملیں, آپ میرا کانٹیکٹ لیں. کیوں نہیں؟ وہ ہوں گی کوئی اور لڑکیاں جو نہیں بولتی, بھائی ہم تو عورت مارچ کے لیے پہلے تیار ہیں. جو اس ٹائم آپ لوگ لباس پہن کر نکلے ہوتے ہو, آپ لوگ مہذب طریقے سے نہیں نکل سکتے. پاکستان کو آپ لوگ ریپرزینٹ کر رہے ہو تو اچھے طریقے سے کر لو. لباس آپ اب اس پر تو آپ نہیں انکار کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتی؟ پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں نا کہ اب دیکھیں, آپ بیسیکلی آپ مجھے انڈائریکٹلی کہہ رہی ہیں کہ ان کے اس پہ اٹھا رہی ہیں انگلی, بے حیائی پہ. جی اٹھا رہی ہوں میں. کیوں اٹھا رہی ہیں آپ؟ کہاں پر ہو رہی ہوتی ہے؟ آپ پہلے یہ بتائیں کہ لڑکیاں سیو ہیں, ان کے آج کل گھروں میں یہ ہو رہا ہے کہ ان کے بھائی تک ان کو نہیں چھوڑتے, تو وہ کیا غلط نہیں ہے؟ وہاں پہ بے حیائی نہیں ہے کہ بے حیائی صرف پارکوں باہر ہے. لڑکیاں اگر پینٹ شرٹ پہن لیتی ہیں, لڑکیاں اگر پورے کپڑے بھی پہن لینا, تب بھی مرد اپنی نظر نہیں ٹکا سکتا. تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ بس مطلب صرف یہ پہنو, پینٹ شرٹ ہی پہنی ہو تو لڑکے ہراس کرتے ہیں, یا یہ بالکل غلط ہے. چاچے, ماما, تائے, کوئی بھی ہو, آج کل گھروں میں کیا سب سے بے حیائی گھروں میں ہو رہی ہے, گھروں کی وجہ سے تو باہر ہو رہی ہے. کہا جاتا ہے کہ لڑکی پورے لباس میں ہو نا, ابایا پہنا ہو تو مرد کی اس طرح سے آنکھ نہیں اٹھتی اس کے اوپر, لیکن لڑکی نے جینز شارٹ اس طرح پہنی ہو نا, تو مرد جو ہوتے ہیں سر سے لے کر پاؤں تک ایک دفعہ ضرور اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا اس نے پہنا ہوا ہے کیا. تو یہ اس ٹائم پہ جب ہم لوگ عورت مارچ میں دیکھتے ہیں, تب تو تقریباً پینٹ اور جینز اور ٹاپ کی بات کی جائے نا, تو وہ بھی آدھے ہو جاتے ہیں, شارٹس میں آ جاتے ہیں. یہ دیکھیں نا, اب آپ میری بات سنیں کہ اگر بات صرف بیسیکلی اسی پینٹ کی ہو رہی ہے, اگر آپ ابایا پہن کے بھی گزر رہی ہے نا, اگر کوئی لڑکا بیٹھا ہوا ہے وہ آپ کو دیکھے گا سر سے لے کے پاؤں تک, اس کی یہی قصور لڑکوں کا نہیں, سارا قصور نہیں ہے, لڑکیوں کا بھی قصور ہے کسی حد تک. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب باہر نکلتی لڑکیاں پینٹ شرٹ نکال کے نکلتی ہیں, مردوں کی نظر آتی ہے اس پہ, تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. مرد کچھ, لڑکی کچھ بھی پہن لے, حجاب کر لے, نقاب کر لے, مردوں نے ان کو دیکھنا دے. ٹھیک, لوگوں کے ساتھ بہت سارے مرد بھی ہوتے ہیں, لوگوں کا کہنا ہے وہ مرد نہیں ہوتے ہیں, وہ کچھ اور ہی ہوتے ہیں, وہ کوئی اور مخلوق ہوتی ہے. اچھا, جو اب یہ کر لیں کہ جو عورتیں گھر میں بیٹھی ہوتی, کیا وہ عورتیں نہیں ہوتی, وہ کوئی اور مخلوق ہوتی ہیں؟ نہیں, جو عورتیں سڑک پہ نکلتی ہیں نا عورت مارچ پہ, ان کو کوئی اور مخلوق کہا جاتا ہے. گھر میں بیٹھی ہوئی عورتوں کو بہت عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. اچھا, جو گھر میں بیٹھی عورتیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ ہراس کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ جو مرضی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کی عزتوں کو پڑھ سکتے ہیں, بھائی پڑ جاتے ہیں, چاچے مامے تائے, تب ان کو سمجھ نہیں آتی کہ گھر میں جو بیٹھی وہ عزتیں ہیں. آج کل پاکستان میں کیا بلکہ ہر جگہ پہ سب سے زیادہ گندگی اپنی ہی فیملی کے ساتھ کی جا رہی ہے, وہ ہراسمنٹ نہیں ہے. مطلب آپ عورت مارچ کو سپورٹ کرتی ہیں. لے جی, اس بار عورت مارچ پہ کیا ہوتا ہے, کس طرح کے نعرے بلند ہوتے ہیں, کس طرح کے سلوگنز آتے ہیں, کس طرح کے پلے کارڈز آتے ہیں, اور اس بار عورت مارچ کیا پھر سے بے حیائی کا دوسرا نام ہوگا, یا واقعی اس بار عورتوں کے حقوق جائز ہوں گے؟ پتہ لگے گا 8 مارچ کو. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.